बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम फिर बात करेंगे सानिया गुजरपुरा जो 10 सितंबर की रात को पेश आया था। पिछली वीडियो में हमने 4 पॉइंट डिस्कस किए थे। आज 5वें नंबर पे हम डिस्कस करेंगे और ये वाला पॉइंट रिलेटेड है मफरूर मुलजिम आबिद के साथ, जिसके बारे में मालूम ये हुआ है कि वो 2013 से मुसलसल इसी किस्म के जराइम में मुलव्वस है और उसके ख़िलाफ़ तकरीबन 8 पर्चे भी हुए हैं और हर वारदात के बाद वो ज़मानत पर रिहा भी हो जाता है और इस किस्म के जराइम में वो मुस्तकिल तौर पे मुलव्वस है। अब इस सिलसिले में गुजारिश ये कि 2013 से लेके और अब तक के जितना भी रिकॉर्ड है उसका, इस मफरूर मुलजिम का, इसके बारे में सारा रिकॉर्ड निकलवाया जाए और ये देखा जाए कि आखिर कौन लोग हैं जो इसको मुस्तकिल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। डेफिनेटली उनका रिश्वत में दिलचस्पी होगी या उनका कुछ ना कुछ इन वारदातों में हिस्सा होगा। वो कौन लोग हैं जो इनको मुस्तकिल प्रोटेक्ट भी कर रहे हैं, इनको ज़मानतों पर रिहा भी हो जाते हैं और इनको हर तरह की सहूलत मौजूद है और ये कानून की गिरफ्त में क्यों नहीं आ पाते। तो ये बहुत ज़रूरी है और ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि इस मामले में इस मुलजिम के बारे में 2013 से लेके और अब तक का पूरा रिकॉर्ड तलब किया जाए और जितने भी लोग इसमें मुलव्वस पाए जाते हैं, वो 10 हों, 20 हों, 50 हों, उन सब को इबरतनाक सज़ाएं मिलनी चाहिए ताकि ये आने वाले दिनों में इस तरह की चेन ना बने। अभी भी आप ये देखें ना कि पुलिस गिरफ्तार करने गई, छापे मारे और वहाँ से ये फरार होने में कामयाब हो गए। तो ये चेन है जो इस तरह के मुलजिमों को फैसिलिटेट करती है। तो ये 5वां पॉइंट है कि इसका पूरा रिकॉर्ड मंगा के जितने भी लोग मुलव्वस हैं उन सबको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। 6ठे नंबर पे उस्मान बुज़दार साहब ने, जो कि सबसे बड़े सूबे के चीफ एग्जेक्टिव हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें आईजी पुलिस भी उनके साथ थे, कुछ उनके मिनिस्टर भी साथ थे और ख़ासे लोग इस चीज़ पे ताज्जुब हैं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत क्या थी। ना कोई मुजरिम गिरफ़्तार हुआ, ना किसी किस्म की कोई पेशरफ्त हुई और सिर्फ ये बताने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि 72 घंटों से भी पहले हम मुजरिमों तक पहुंच गए, वो हमारे बहुत करीब हैं और जल्द ही उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। 2 के नाम भी दे दिए, जिनमें से एक ये आबिद और दूसरा वकारुल हसन बताया गया। दोनों की शनाख्ती कार्ड भी जारी कर दिए गए और इन दोनों में से एक के बारे में ये भी बता दिया गया कि उसका डीएनए भी मैच कर गया। अब सवाल ये कि जब इतनी मालूमात आपके पास आ गई और आप उनको गिरफ़्तार करने के बिल्कुल करीब हैं, तो फिर 25-25 लाख रुपए का इनाम अनाउंस करने का क्या जवाब था। और एक मशहूर एंकर है हमारे, उनके एक व्लॉग के मुताबिक ये भी सुनने में आया कि शायद ये 25-25 लाख रुपया अदा भी कर दिया गया है जिनको देना चाहते थे। दूसरे नंबर पे इसमें इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आईजी पुलिस ने इंकशाफ किया कि आबिद को गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस सफ़ेद कपड़ों में प्राइवेट गाड़ी में गई और जिस वक्त गाड़ी इसके घर के करीब पहुंची तो ये अपनी बीवी के साथ फ़रार होने में कामयाब हो गया और ये बड़ी तशवीश वाली बात है। इसको कैसे पता चल गया या इसका क्या सोर्स हो सकता है। पुलिस ने किसी भी जगह अगर रेड करना हो तो वो तो पुलिस को ही पता होता है ना। तो इसके बारे में भी बिल्कुल थोरोली इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो भी कुछ क्लेम किए गए उनके बारे में पूरी तरह से छानबीन होनी चाहिए
کہ یہ ان کو پتہ کیسے چل گیا اور وہ بیوی کے ساتھ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ دوسرا نام جو تھا وقار الحسن کا، اس نے اگلے ہی روز ماڈل ٹاؤن میں FIA کے آفس میں اپنے آپ کو پیش کر دیا کہ میرا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور میری جو سم اس لوکیشن میں ڈیٹیکٹ ہوئی وہ میرا بردر ان لا، جس کا عباس نام بتایا جاتا ہے، وہ استعمال کر رہا تھا وہ سم، لہٰذا اب اس کی بھی چھان بین کے لیے اس کی گرفتاری کے لیے بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک تو یہ انفارمیشن جو ان کو ملی وہ بھی ناقص تھی، دوسرے نمبر پہ 25 لاکھ روپے کا انعام اناؤنس کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا، اور تیسرے نمبر پہ وقار الحسن جو تھا وہ اگلے ہی روز FIA میں پیش ہو کے اور اس نے بھی ثابت کر دیا کہ یہ نام ان کو غلط دیا گیا تھا۔ تو اس کے اوپر بھی پوری چھان بین ہونی چاہیے، اور اس میں ہم گزارش کریں گے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو خود دلچسپی لے کے اس معاملے میں انوالو ہونا چاہیے، ایک دفعہ اس کیس کو ٹیسٹ کیس بنا کے اور اس کو ٹیک اپ کریں، اور سٹیپ 1 سے لے کے آخری سٹیپ تک ان کی انوالومنٹ بہت ضروری ہے، تبھی اس پوری چین کے اوپر گرپ کی جا سکتی ہے، ادروائز اس کا کوئی حل نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ یہ کوئی بھی 2 آدمی پکڑ کے ان کو یا تو پولیس مقابلے میں ہی مار دیں گے اور یا کسی کو بھی نومینیٹ کر کے اس کو سزا دلوا دیں گے صرف اپنی جان چھڑانے کے لیے۔ تو یہ معاملہ خاصا سیریس ہے، اس میں پرائم منسٹر کی اپنی پرسنل انوالومنٹ بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ جو 7واں پوائنٹ ہے میرا، وہ یہ ہے کہ اس خاتون کی عزت پامال ہونے کے اگلے ہی روز خبر یہ آتی ہے کہ 100 پولیس اہلکاروں کو اس ایریا میں تعینات کر دیا گیا۔ اب اس کے اوپر بھی فوری طور پہ ایکشن لینا چاہیے کہ 6 مہینے سے کوئی توجہ نہیں دی گئی، اور اب ایسی یہ جس وقت واردات ہو گئی، ثانیہ ہو گیا، ملک کا نام بدنام ہو گیا، پوری قوم کا سر شرم سے جھک گیا، تو اب ایسی کون سی ایمرجنسی ہے کہ اگلے ہی دن آپ نے 100 آدمیوں کو تعینات کر دیا؟ یہ صرف اپنے آپ کو اس واقعے سے ذمہ بری کرنے والی بات تھی، اور اتنی ایمرجنسی والی ابھی کوئی معاملہ نہیں تھا۔ اس کے بارے میں بھی پوری کی پوری تحقیقات کی جائیں کہ آخر اتنی جلد بازی کا مظاہرہ کیوں کیا گیا۔ 8ویں نمبر پہ میرا موقف یہ کہ 15 سے جو پولیس اہلکار پہنچے وہ 2 ان کی اسٹیٹمنٹ کے مطابق کہ ان کو کال موصول ہوئی 2:49 پہ، اور وہ وہاں پہ پہنچ گئے تھے 2:53 پہ۔ اس کا مطلب یہ کہ کال کے 4 منٹ کے بعد وہ وہاں پہ پہنچ گئے۔ اب 4 منٹ میں اگر وہ پہنچ سکتے ہیں تو 12:30 بجے کال کر کے ان کو 15 منٹ میں کیوں نہیں وہاں پہ پہنچایا گیا؟ یہ دیکھنے والی بات ہے۔ اب اس کے اوپر بھی پوری ایمانداری سے اور پوری توجہ سے اس کی انکوائری کی جائے کہ کیا اس اہلکار کی سٹیٹمنٹ درست تھی، اور 2:49 پہ کس نے کال کر کے بلایا جبکہ سب کچھ لٹ چکا تھا، بربادی ہو چکی تھی، تب کس نے کال کی، اور یہ 4 منٹ کے فاصلے پہ کس طرح سے پہنچ گئے؟ یہ بھی ایک تفتیش کا اس میں سے نکلتا ہے اور بہت امپورٹنٹ ہے، اس کے بارے میں غور کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنے پوائنٹ، اگلے مرحلے میں ہم اگلے پوائنٹ کو ڈسکس کریں گے۔ اللہ